أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النجم، پارہ نمبر 27، مکی صورت ہے۔ اس سورہ مبارک میں اللہ تعالیٰ نے ایک تو معراج شریف کا واقعہ بیان فرمایا ہے، اور دوسرا وہی جو مکی صورتوں کا عنوان ہوتا ہے، توحید باری تعالیٰ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے رسول علیہ السلام کی عظمت اور شان پورے قرآن کریم میں بیان فرمائی ہے۔ یہ جو سورہ مبارک ہے والنجم اذا ہوا، مکی صورت ہے، اور پیارے رسول علیہ السلام کے مکی دور کے وسط میں نازل ہوئی۔ اس سورہ مبارک کی شان یہ ہے کہ یہ سب سے پہلی سورت نازل ہونے کے اعتبار سے جس کے اندر سجدہ تلاوت ہے۔ سجدہ تلاوت یہ پہلی سورت ہے نازل ہونے کے اعتبار سے۔ آپ نے تلاوت فرمائی، صحابہ کرام نے بھی سجدہ کیا، اور وہاں پر جو مشرکین موجود تھے انہوں نے بھی سجدہ کر دیا، سوائے ایک کے امیہ بن خلف کے علاوہ۔ والنجم اذا ہوا، قسم ہے ستارے کی جب وہ گرے، ہوا کا معنی ہوتا ہے گرنا۔ ما ضل صاحبکم وما غوى، تمہارے ساتھی تمہارے رسول علیہ السلام نہ تو راستہ بھولے ہیں، ضلع کا معنی کہ راستہ بھول جانا، وما غوا، اور نہ غلط راستے پر چلے ہیں، بلکہ ستارے کی قسم کھائی
अल्लाह पाक ने। तो कसम का मकसद ये है कि जिस तरह सितारा अपनी मंजिल की तरफ रमा दमा और अपने मतलूब की तरफ सही समत में चलता है और अपने मुकर्रर वक़्त पे तुलू होता है, गुरूब होता है, तो प्यारे रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम सिरात मुस्तकीम पर है, सीधी राह पर। मा दल्ला साहिबुकुम वमा गवा, ना तुम्हारे साथी रास्ता भूले हैं। जल्ला का बना के रास्ते का इल्म नहीं, वमा गवा, और न ही गलत रास्ते पर चले हैं कि बावजूद रास्ते के इल्म के सीधा रास्ता छोड़ दिया जाए, उसे कहते हैं गवाह। तो इन दोनों शक्लों में से कोई ऐसी शक्ल नहीं। कसम खाई गई सितारे की, वन नजमे, कि जिस तरह वो अपने सीधे रास्ते पर चलता है, उससे बढ़कर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दूसरी आपकी शान और अजमत ये है, इज़ा हवा, कि जब सितारा गिरे। अब सितारों के गुरूब होने का वक्त आ गया है। अब प्यारे नबी तशरीफ ले आए, सिराजम मुनीरा, अब रोशन है सुबह। तो रोशन सुबह लेकर आप तशरीफ लाए। सितारे खत्म, रात खत्म, इज़ा हवा, अब सिराजम मुनीरा, चमकता हुआ सिराज प्यारे रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इससे आगे भी आपकी शान और अजमत है। वमा यंतिकु अनिल हवा, और नहीं आप बोलते अनिल हवा, अपनी ख्वाहिश से, अपनी ख्वाहिश से कलाम नहीं करते। इन हुवा इल्ला वही यूहा, वो तो सिर्फ वही है जो नाज़िल की जाती है। अब यहाँ पर एक सवाल है कि प्यारे रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम सारी जिंदगी हर बात ही वही के मुताबिक करते थे, ये सवाल है। और इसका जवाब ये है कि प्यारे रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम कुरान मजीद की जब तिलावत करते या शरीयत के हुक्म के तौर पर कुछ बयान फरमाते, तो वो अल्लाह की तरफ से वही आती। इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा, कुरान मजीद में और अहादीस मुबारका में, शरीयत के हुक्म में। जो मुनकरीन हदीस है, वो परवेजी फिरका, उनका ये ख्याल है कि वह्यु यूहा, इससे मुराद सिर्फ कुरान मजीद है। मुनकरीन हदीस और उनसे जो मुतासिर लोग हैं वो यही कहते हैं। हालांकि असल बात यह है कि यहाँ पर दो चीजें, एक कुरान मजीद और दूसरा सुन्नत और हदीस है। चुनाचे हजरत अब्दुल्ला बिन अमर रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो कोई सुनता उसे हिफज करने के इरादे से लिख लेता, जो भी सुनता उसे नोट कर लेता। तो कुरैश ने मुझे मना किया और कहा कि तुम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो भी सुनते हो लिख लेते हो। हालांकि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक बशर है जो कभी गुस्से में बात करते हैं और कभी खुशी में, तो मैंने लिखना तर्क कर दिया। हजरत अब्दुल्ला बिन अमर फरमाते हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मैंने लिखना छोड़ दिया। फिर मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बात का जिक्र किया कि मैं आपकी हर बात लिख लेता था, तो कुरैश ने मुझे मना कर दिया है कि आप एक बशर हैं, कभी गुस्से में होते हैं कभी खुशी में, तो मैंने लिखना छोड़ दिया है। तो प्यारे रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने दाहिने मुबारक की तरफ इशारा करके अपनी उंगली के साथ फरमाया, उक्तब ए अब्दुल्ला बिन अमर, लिख लिया करो। फवल्लज़ी नफ्सी बियदिही मा यखरुजु मिन्हु इल्ला हक़, मेरी जुबान से सिवाय हक के और कुछ नहीं निकलता, तो तुम लिख लिया करो। सूरह नबी दाऊद किताबुल इल्म हदीस नंबर 3646।
यहाँ पर अल्लाह ताला के बंदों ने बड़ी मुफस्सल तफसीर करके इस बात की वजाहत की है कि आप कुरान मजीद की तिलावत में और हदीस में और सुन्नत में जब भी बात करते हैं तो इन हुवा इल्ला वही यूहा, वो तो सिर्फ वही है जो आपकी तरफ नाज़िल की जाती है। अल्लाह ताला की तरफ से कलाम आता है तो आप बोलते हैं, आपकी जुबान मुबारक से सिवाय हक के और कुछ नहीं निकलता। अल्लमहु शदीदुल कुव्वा, तालीम दी आपको, सिखलाया आपको, शदीदुल कुव्वा, एक निहायत मजबूत कुव्वतों वाले फरिश्ते ने। कुव्वा ये जमा है कुव्वतों वाले फरिश्ते, जनाब जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने। ज़ू मिर्रतिन, जो बड़ी ताकत वाले, जनाब जिब्रील बड़ी ताकत वाले। फस्तवा, सो वो बुलंद हुआ। अल्लाह के प्यारे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जनाब जिब्रील को उनकी असल शक्ल में 2 मरतबा देखा है, तो यहाँ पर दोनों मरतबा ही देखने का बयान है। एक मरतबा जब वही का आगाज हुआ, अभी वही शुरू हुई है, उस वक़्त, और दूसरी मरतबा मेराज शरीफ के मौके पर, वहुवा बिल उफुकिल आला, इस हाल में कि जनाब जिब्रील आसमान के मशरकी किनारे पर थे। उफुक किनारा। सुम्मा दना फतदल्ला, फिर वो नजदीक हुए, दना करीब हो गए जनाब जिब्रील। फतदल्ला, बस उतर आए। फकान क़ाब क़ौसैन औ अदना, फिर वो 2 कमानों के फासले पर हो गए। काबा कौसैन, कौसैन 2 कमाने, काबा उतने फासले की मिकदार, औ अदना, बल्कि उससे भी ज्यादा करीब। तो ये सारा वाकया जनाब जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुतल्लिक है। फ़अौहा इला अब्दिही मा औहा, फिर उसने वही की, जनाब जिब्रील ने उस अल्लाह के बंदे की तरफ जो वही की, अल्लाह ताला का जो पैगाम था, वो जनाब जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने प्यारे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सुना दिया। चुनाचे हदीस मुबारक में है, फबैना अना अमशी इस समेत सौतम मिनस समा, एक दफा मैं चला जा रहा था, अचानक मैंने आसमान से एक आवाज सुनी, तो मैंने अपनी निगाह आसमान की तरफ उठाई, तो क्या देखता हूं कि वही फरिश्ता जो मेरे पास हिरा में आया था, वो आसमान और जमीन के दरमियान एक कुर्सी पर बैठा है। तो मैं उससे डर गया, यहां तक कि मैं जमीन पर गिर गया। फिर मैं अपने घर वालों के पास आया और कहा, मुझे चादर उड़ा दो, मुझे चादर उड़ा दो। तो उन्होंने मुझे चादर उड़ा दी। तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल फरमाई, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंज़िर व रब्बक फकब्बिर व सियाबक फतहहिर। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये प्यारी हदीस सहीहुल बुखारी किताब तफसीर हदीस नंबर 4926। तो ये जो है फ़क़ाब कौसैन औ अदना, फिर था 2 कमानों के फासले के मुताबिक, बल्कि इससे भी कम। और जो है ये कई मानी के लिए इस्तेमाल होता है, यहाँ इसका माना है बल्कि, बल्कि इससे भी कम। इसी तरह प्यारे रसूल का प्यारा फरमान है, हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी है, आप फरमाते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जनाब जिब्रील को देखा, उनके 600 पर थे, 600 पर। सहीहुल बुखारी किताब तफसीर हदीस नंबर 4856। तो बाद लोग जो
قرآن مجید میں تحریف کرتے ہیں، تحریف، وہ ان آیات کریمات کو اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹا دیتے ہیں۔ فَقَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَىٰ، کہ یہ فاصلہ نبی کریم علیہ السلام کا اور اللہ تعالیٰ کا ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب میں تحریف ہے، تحریف کے مرتکب ہوتے ہیں۔ یہ اصل میں اللہ کے پیارے نبی کریم علیہ السلام اور جناب جبریل علیہ السلام کا فاصلہ ہے، اللہ تعالیٰ کا اور پیارے رسول علیہ السلام کا نہیں ہے۔ تحریف کرتے ہیں تو پھر لوگ جو عوام ہیں، جو قرآن کریم کی تعلیم سے غافل ہیں، وہ کہتے ہیں بڑا سکالر ہے، بڑا مذہبی سکالر ہے، اور بڑا فلاں حضرت علامہ صاحب ہے، انہوں نے کیا کیا ہے قرآن پاک میں تحریف کر کے ذلو فاذلو، خود بھی گمراہ اور اللہ تعالیٰ کے بندوں کی گمراہی کا سبب بن گئے۔ ما کذب الفؤاد ما رأى، دل نے جھوٹ نہیں بولا، ما کذب الفؤاد، نہیں جھوٹ بولا دل نے، ما رأى، جو اس نے دیکھا۔ پیارے رسول علیہ السلام نے جو آنکھوں سے دیکھا وہی دل سے دیکھا۔ آپ کی نظر مبارک اور دل مبارک میں کوئی فرق نہیں ہے، وہی دیکھا اور اسی کو بیان فرمایا۔ أَفَتُمَارُونَهُ عَلَىٰ مَا يَرَىٰ، پھر کیا تم اس سے جھگڑتے ہو اس پر جو وہ دیکھتا ہے۔ عَلَىٰ مَا يَرَىٰ، پیارے رسول علیہ السلام جو دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والا فرشتہ جناب جبریل 2 مرتبہ دیکھا۔ وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَىٰ، بلا شبہ رآہ دیکھا پیارے رسول نے ہو جناب جبریل کو، نزلۃ اخری دوسری مرتبہ، عند سدرۃ المنتہی، آخری حد کی بیری کے پاس، سدرۃ المنتہی، عندہا جنت المأوی، اسی کے پاس ہمیشہ رہنے کی جنت ہے۔ اب یہاں سے وہ دوسرا واقعہ شروع ہو گیا۔ پہلی بار تو دیکھا نزول وحی کے آغاز میں، اور دوسری مرتبہ سدرۃ المنتہی معراج شریف کے واقعے میں، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رات معراج کے لیے لے جایا گیا تو آپ کو سدرۃ المنتہی تک پہنچایا گیا، اور وہ 6 آسمان میں ہے۔ 6 آسمان میں سدرۃ المنتہی کی جڑیں ہیں اور اس کے پتے اور اس کی شاخیں وہ 7ویں آسمان سے بھی اوپر ہے، 7ویں آسمان۔ چنانچہ بعض احادیث میں سدرۃ المنتہی کے بارے میں کہ وہ 7ویں آسمان میں ہے۔ زمین سے اوپر جو کچھ چڑھتا ہے اس کی انتہا وہاں تک ہوتی ہے، پھر اسے وہاں سے لے لیا جاتا ہے، اور اس کے اوپر سے جو کچھ اترتا ہے اس کی انتہا بھی وہی تک ہوتی ہے، پھر اسے وہاں سے لے لیا جاتا ہے۔ صحیح مسلم کتاب الایمان باب فی ذکر سدرۃ المنتہی، حدیث نمبر 173۔ تو یہ دوسری مرتبہ اللہ کے پیارے رسول علیہ السلام نے جناب جبریل کو دیکھا۔ عند سدرۃ المنتہی، سدرۃ المنتہی، منتہا آخری حد کی بیری کے پاس، عندہا جنت المأوی، اسی کے پاس ہمیشہ رہنے کی جنت ہے، المأوی ہمیشہ رہنے کی جنت، ٹھکانہ۔ اذ یغشی السدرۃ ما یغشی، جب اس بیری کو ڈھانپ رہا تھا جو ڈھانپ رہا تھا، اس بیڑے کے اوپر جو انوارات اور تجلیات وہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں۔ چنانچہ حدیث مبارک میں ہے، اور اس بیڑے کو ایسے رنگوں نے ڈھانپا ہوا تھا کہ میں نہیں جانتا کہ وہ کیا تھے۔ غشیہا الوان لا ادری ما ہی، صحیح البخاری حدیث نمبر 349۔ اسی طرح یہ سدرۃ المنتہی میں جو اللہ تعالیٰ کے انوارات، تجلیات
इज़ यग़शा सिदरत मा यग़शा, जब उस बेरी को ढांप रहा था जो ढांप रहा था। मा ज़ाग़ल बसर व मा तग़ा, ना निगाह इधर उधर हुई, जागा इधर उधर, व मा तग़ा, और ना हद से आगे बढ़ी, हद से आगे नहीं बढ़ी, ना इधर उधर हुई। अल्लाह ताला ने जहां हुक्म दिया प्यारे रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखने का, वहां ही आपने देखा, उससे दाएं नहीं देखा, बाएं नहीं देखा, उससे आगे नहीं देखा। लक़द रअा मिन आयाति रब्बिहिल कुबरा, बिलाशुबा आपने देखा अपने रब की बड़ी बड़ी आयात को, बड़ी बड़ी निशानियों को। यही बात अल्लाह पाक ने सूरह बनी इसराइल के अंदर बयान फरमाई है कि बड़ी निशानियां दिखाने के लिए आपको मिराज कराया गया है। अल्लाह ताला को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं देखा। अम्मा जी आयशा उम्मुल मोमिनीन रजी अल्लाह ताला अन्हा के 3 फतवे हैं, किसी मुफ्ती साहब के नहीं है, किसी जामिया के, हजरत साहब के, शेखुल हदीस के, बल्कि उम्मुल मोमिनीन अम्मा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाया कि जो आदमी 3 बातों में से एक बात करता है, फकद आज़मा अल्लाहिल फिरियता, उसने अल्लाह ताला पर बड़ा ही झूठ बांधा है, बहुत बड़ा झूठा आदमी है जो ये कहता है कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह ताला को देखा है। सबसे बड़ा झूठा शख्स वो है। उम्मुल मोमिनीन आयशा फरमाती है ये आपका फतवा है, और साथ आपने कुरान मजीद की तिलावत फरमाई, ला तुदरिकुहुल अबसार व हुवा युदरिकुल अबसार, अल्लाह ताला को कोई नहीं देख सकता और अल्लाह ताला सारी कायनात को देखते हैं, अल्लाह पाक को कोई नहीं देख सकता। साथ आपने ये आयत करीमा तिलावत फरमाई और फरमाया कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह पाक को नहीं देखा। जो ये कहता है कि आपने अल्लाह ताला को देखा है, फकद आज़मा अल्लाहिल फिरियता, बहुत बड़ा झूठा है, बड़ा ही झूठ उसने बोला है। दूसरा मसला आपने ये बयान फरमाया कि जो शख्स कहता है कि अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आलिमुल गैब है, वो भी बड़ा ही झूठा है, बहुत बड़ा झूठा है। साथ आपने कुरान मजीद की आयत की तिलावत फरमा दी, कुल ला यअलमु मन फिस समावाति वल अर्ज़िल गैबा इल्लल्लाह वमा यशउरूना अय्याना युबासून, आसमानों और जमीनों के अंदर जो भी है गैब नहीं जानता सिवाय अल्लाह ताला के, और जो अल्लाह के साले बंदे वफात पा चुके हैं वो तो ये नहीं जानते कि उनको कब्रों से कब उठाया जाएगा, कब कब्रों से उठाया जाएगा। तीसरा मसला जो अम्मा जी ने बयान फरमाया कि जो शख्स ये कहता है कि प्यारे रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने किसी बात को छुपा लिया, बड़ा ही झूठा है, बहुत बड़ा झूठा है। साथ आपने कुरान मजीद की आयत की तिलावत फरमा दी, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्जिला इलैका मिर रब्बिक, ऐ प्यारे रसूल आप पहुंचा दो जो अल्लाह ताला की तरफ से आपकी तरफ नाज़िल हुआ है। तो ये 3 बातें अम्मा जी आयशा ने बयान फरमाई। सही मुस्लिम किताबुल ईमान हदीस नंबर 177, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह ताला को देखा कोई नहीं, आलिमुल गैब अल्लाह पाक है, और आपने किसी भी बात को छुपाया नहीं, हर बात वाज़ेह करके बयान फरमा दी है। तो ये वाकया जो अल्लाह पाक ने यहाँ बयान फरमाया है मिराज शरीफ का, इसके बाद वही जो मक्की सूरतों का उन्वान है तौहीद बारी ताला, मक्की सूरतों का जो असल मौजू है वो है अल्लाह ताला की तौहीद और आखिरत। अफरअयतुमुल लात वल उज़्ज़ा व मनात अस्सालिसतल उखरा, यहाँ से जो उन्वान है तौहीद बारी ताला का मक्की सूरतों में उसका आगाज हो जाता है
پھر کیا تم نے لات کو دیکھا اور عزا کو، ومناۃ الثالثۃ الاخری، اور تیسری ایک اور دیوی منات کو؟ تو یہ لات اور عزا اور منات یہ تینوں سیغے مونس کے سیغے ہیں، مونس کے۔ تو جو اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں لوگ معبودان باطلہ گھڑ لیتے ہیں، ان میں سے اکثر کے نام مونس والے ہوتے ہیں، عورتوں والے۔ اگر مرد ہے تو اس کا نام بھی بگاڑ کے عورتوں والا، کاما والی سرکار، والی، وہ مونس والے سیغے بنا بنا کے۔ تو یہاں بھی مونس کا سیغہ اللات والعزا ومناۃ الثالثۃ الاخری، یہ تین مشہور دیویاں عرب کے اندر، اس کے علاوہ بھی کافی تھی لیکن یہ زیادہ مشہور اور زیادہ شہرت یافتہ۔ چنانچہ جنگ احد کے موقع پر جب کفار مسلمانوں کو کچھ نقصان پہنچانے میں کامیاب ہوئے تو پہاڑ پر چڑھ کر ابو سفیان نے فخر سے کہا، لنا عزا ولا عزا لکم، ہمارا عزا ہے، تمہارا عزا کوئی نہیں۔ پیارے رسول علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اس کی بات کا جواب دو، اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ ہمارا مولا ہے، تمہارا کوئی مولا نہیں۔ صحیح البخاری کتاب الجہاد حدیث نمبر 3039۔ تو یہ مختلف دیویاں جو عرب کے اندر تھی، أَلَكُمُ الذَّكَرُ وَلَهُ الْأُنثَىٰ، کیا تمہارے لیے لڑکے ہیں اور اس کے لیے لڑکیاں، اللہ تعالیٰ کے لیے لڑکیاں؟ تو یہ جو کہے نا کیا اس کے لیے لڑکیاں، اللہ تعالیٰ کو بیٹیوں سے ایسی بات نہیں ہے کہ وہ ناپسندیدہ ہیں، بلکہ مشرکین اپنے لیے بیٹیاں ناپسند کرتے تھے، اس لیے فرمایا تِلْكَ إِذًا قِسْمَةٌ ضِیزَىٰ، یہ اس وقت سخت ناانصافی کی تقسیم ہے۔ إِنْ هِيَ إِلَّا أَسْمَاءٌ سَمَّيْتُمُوهَا، یہ صرف نام ہے جو تم نے رکھے ہیں، انتم، تم نے، وآباؤکم، اور تمہارے باپ دادا نے، ما انزل اللہ بہا من سلطان، اللہ تعالیٰ نے اس کی کوئی دلیل نازل نہیں فرمائی۔ اصل میں مشرک لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسے معبود مل جائیں جو دنیا میں ہماری ہر ضرورت پوری کرے لیکن ہمیں حلال حرام سے منع نہ کرے، اور کل قیامت کو ہمیں عذاب سے چھڑا لے، بس اس قسم کے معبود چاہیے۔ إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ، نہیں وہ پیروی کرتے مگر گمان کی، صرف گمان کی پوجا کرتے ہیں۔ وَمَا تَهْوَى الْأَنفُسُ، اور ان چیزوں کے پیچھے چلتے ہیں جو ان کے دل چاہتے ہیں، تہوا خواہش کرتے ہیں، الانفس ان کے دل۔ وَلَقَدْ جَاءَهُم مِّن رَّبِّهِمُ الْهُدَىٰ، اور بلا شبہ آئی ان کے پاس ان کے رب کی طرف سے ہدایت آ چکی۔ أَمْ لِلْإِنسَانِ مَا تَمَنَّىٰ، یا انسان کے لیے وہ میسر ہے جو وہ آرزو کرے۔ ہر انسان جو آرزو کرے وہ تو نہیں مل سکتی، ملے گا تو وہ جو اللہ تعالیٰ کے حکم سے ملے گا۔ فَلِلَّهِ الْآخِرَةُ وَالْأُولَىٰ، پس اللہ ہی کے لیے آخرت ہے اور اولا پہلا جہان۔ آخرت کا مالک بھی اللہ تعالیٰ ہے اور دنیا کا مالک بھی اللہ تعالیٰ ہے۔ عزیز بھائیوں، قرآن کریم سے محبت اللہ تعالیٰ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اللہ پاک میں اس کتاب کو پڑھنے اور سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہاں اس رکوع میں بڑے لوگوں نے خطا کھائی ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح فہم اور صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔